खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम, आप सबको खुश आमदीद कहते हैं इस सैटरडे फेलोशिप में। और जो नए आए हैं हम उनको दिल से वेलकम करते हैं और क्लैपिंग करते हैं उनके लिए। खुदावंद आपको इस इबारत के वसीले से बरकत दे, इस कलाम के वसीले से बरकत दे। किस किस को पता है कि जुमेरात को एक बड़ी ख़ास इबादत चर्चों में, गिरजाघरों में हुई है? कोई बता सकते हैं वो कौन सा दिन था? जी, असेंशन डे। असेंशन डे। असेंशन डे किसे कहते हैं? साऊद को। वो दिन जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह ने साऊद फरमाया, जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह वापस आसमान पर। और अमाल की किताब के अंदर पहले बाब में खुदा का बंदा लूका, जो अमाल की किताब का मुसन्निफ है, वो इस बात को बड़ी याद दहानी से और बड़ी अहम जानकर इस वाक़े को दर्ज करता है। इससे पहले कि वो अमाल की किताब को शुरू करे, वो इब्तदाई कलीसिया की सरगर्मियों को लिखे और दर्ज करे। वो ये बताना ज़रूरी समझता है कि वो खुदावंद यीशु मसीह जो इस दुनिया में आया, जिसने इस दुनिया में एक आम इंसान की तरह ज़िंदगी बसर की, जिसने फिर अपनी ज़िंदगी में वो जिम्मेदारी जो बाप ने उसे दी थी पूरी की, यानी बनी नौ इंसान के लिए सलीब पर अपनी जान दी, और फिर वो मारा गया, वो कब्र में रखा गया, वो दफन हुआ और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और जी उठने के बाद इंजील ये बताती है कि वो 40 दिन तक अपने शागिर्दों पर जाहिर होता रहा, 40 दिन तक लोगों को तसल्ली देता रहा, 40 दिन तक लोगों को यकीन दिलाता रहा कि वो जो मर गया था अब जी उठा है। और फिर वो ये बयान करता है कि जब 40 दिन पूरे हो गए, 40 दिनों तक जब वो लोगों पर जाहिर होता रहा, तो फिर वो अपने शागिर्दों के साथ पहाड़ पर गया। उस पहाड़ का नाम जैतून का पहाड़ है, जिस पर वो जाया करते थे, जिस पर जाकर वो खुदावंद की हम्द के गीत गाया करते थे। वो उस पहाड़ पर गए, वो अपने शागिर्दों से बातें कर रहा था और शागिर्द उससे पूछ रहे थे कि खुदावंद जब वक्त पूरा हो गया है तो क्या अभी तो इस्राएल को बादशाही वापस दे देगा? क्या अभी से इस्राएल का तख्त बहाल हो जाएगा? तो उसने उन्हें कहा कि वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं है। और बड़ी अहम बात है ये। कभी कभी हम वो तमाम काम छोड़कर जो हमें करने चाहिए वो छोड़कर हम ऐसी बातों की तरफ चल पड़ते हैं जिनको जानकर हम कुछ नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे अगर हमें पता चल जाए कि खुदावंद यीशु मसीह कल आ जाएंगे, कल से जो है वो खुदा की बादशाही शुरू हो जाएगी, तो हम क्या करेंगे? क्या करेंगे? एक दिन में क्या कर लेंगे? हमने अपनी सारी जिंदगी में कुछ नहीं किया, तो एक दिन में क्या करेंगे? तो खुदावंद यीशु मसीह उन्हें बताते हैं कि उस वक्त और मियाद को जानना तुम्हारा काम नहीं है। ये जरूरी नहीं है कि तुम उस वक्त को जानोगे कब, जरूरी ये है कि उस वक्त से पहले तुम्हें जो करना है वो करो। और वो बताते हैं कि रूहुल कुदस नाज़िल होगा, तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और यहूदिया और सामरिया में और फिर बिलाखिर ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह बनोगे। और जब वो ये कह रहा था तो लूका लिखता है, जब वो कह रहा था शागिर्दों के देखते देखते खुदावंद यीशु मसीह ज़मीन से ऊपर उठने लगे, ज़मीन से ऊपर उठने लगे और हवा में उड़ने लगे और यहाँ तक ऊपर चले गए कि बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। अब इसका मतलब ये है कि खुदावंद यीशु मसीह जब तक हवा में ऊपर उठते रहे, शागिर्द उसको देखते रहे, यहाँ तक कि बदली ने उसे उनसे छुपा ना लिया। और जब छुपा लिया तो भी शागिर्द उसे देखते रहे, आसमान की तरफ
देखते रहे। क्या हम प्रैक्टिस कर सकते हैं आसमान को देखने की? यहाँ से हमें आसमान नजर तो नहीं आता, लेकिन हम ऊपर देख सकते हैं। कितनी देर देख सकते हैं? और शागिर्दों का ये जो अमल है आसमान की तरफ देखना, ये इस बात की निशानी है कि ईमानदारों को आसमान की तरफ देखते रहने की जरूरत है। हमें अपनी आंखें खुदावंद की तरफ लगाए रखने की जरूरत है। और जब वो देख रहे थे तो लूका बयान करता है कि दो मर्द सफेद पोशाक पहने, यानी दो फरिश्ते उनके पास आए और उनसे कहने लगे, ऐ गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? इसका मतलब वो कहाँ देख रहे थे? आसमान की तरफ। खुदावंद यीशु मसीह जब तक नजर आते रहे, वो देखते रहे। जब वो ओझल हो गए नजरों से, फिर भी उनका ध्यान आसमान की तरफ से था। अब यीशु मसीह नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन उनकी आंखें अभी भी यीशु मसीह को ढूंढ रही थी, तलाश कर रही थी। और अब उनकी वो खुशी जो यीशु मसीह के जीतने के बाद उन्हें फिर से मिली थी, जब यीशु मसीह मसलूब हो गए तो उनकी खुशी, उनके हौसले, उनके ईमान पस्त हो गए। फिर यीशु मसीह को जिंदा देखा तो खुशी फिर से ज्यादा हो गई, बढ़ गई कि वो जो मर गया था जिंदा है, हमारे साथ है। अब फिर वो आसमान पर चला गया है। उनकी खुशी का जो लेवल है, उनके जज्बे का जो लेवल है, वो गिरने ही वाला था, वो नीचे जाने ही वाला था कि खुदा के पैगंबर, खुदा के फरिश्ते उन्हें कहते हैं, क्या गलीली मर्दो आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते हुए देखा। मायूसी को रोक दिया, नाउमीदी को खुदा ने वहीं पे रोक दिया और कहा कि मायूस होने की जरूरत नहीं है, ना उम्मीद होने की जरूरत नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह जाकर इसलिए नहीं गया कि वो चला जाए, इसलिए गया है ताकि वापस आए। और जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते हुए देखा है, उसी तरह उसे आसमान से वापस आते हुए भी देखोगे। यही वजह है कि आज तक कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह की आमद की मुंतज़िर है। आज तक ईमानदार खुदावंद यीशु मसीह की आमद के लिए मुंतज़िर है, इंतजार कर रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह आने वाला है। और मुकाशना की किताब के अंदर खुदावंद यीशु मसीह ने खुद भी कहा, देख मैं जल्द आने वाला, देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में थे अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में, तो उस वक्त उन्होंने लोगों को खुदा की बादशाही, आसमान की बादशाही की खबर दी कि तुम किस तरह उस बादशाही का हिस्सा बन सकते हो। लेकिन अब जब वो आएगा तो वो उस बादशाही का बादशाह बनकर आएगा और वो देखेगा कि इस बादशाही के अंदर जिसका पैगाम मैंने ज़मीन पर दिया था, कितने लोग हैं जिन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी की है। सऊद का दिन, जिसे हम ईद सऊद भी कहते हैं, जिसे हम खुदावंद के आसमान पर जाने का दिन कहते और याद करते हैं, याद रखें, ये हमें सिखाता है कि खुदावंद यीशु मसीह वापस आएगा। वो चला नहीं गया, बल्कि वो वापस आएगा। सऊद का दिन हमें सिखाता है कि हमें उसे वापस आते हुए भी देखना है। हम उसे देखेंगे, हमारी आंखें उसे देखेंगी। और ये भी लिखा है, बल्कि हर एक आंख जिन्होंने उसको छेदा है वो भी उसको देखेंगे। सऊद फरमाना इस बात की निशानी है कि खुदावंद यीशु मसीह आसमान से आए थे। वो अपने शागिर्दों से 3 साल कहते रहे कि मैं इस दुनिया में से नहीं हूँ, मैं आसमान से उतरा हूँ। कहाँ से जी? आसमान से। तो जो आसमान से आया है, मिलाकर उसे कहाँ जाना है? वापस आसमान। क्योंकि ये असूल है कुदरत का कि जहाँ से कोई चीज़ आती है उसको वहीं लौटना होता है। खुदा ने आदम से कहा, जब उसने गुनाह कर लिया, आदम ने तो कहा तू खाक है और खाक में लौट जाए। अब जो जमीन की चीजें हैं, जो जमीन के लोग हैं, वो रहेंगे जमीन पर। खुदावंद यीशु मसीह इसलिए जमीन पर नहीं रहा क्योंकि वो जमीन का नहीं था, वो इस दुनिया का नहीं था। आप किसी चीज को ऊपर फिजा में फेंकते हैं और ऊपर फिजा में
پھینکنے کے بعد وہ چیز واپس زمین پر آتی ہے، کیونکہ وہ زمین کی ہے اور زمین کی کشش اس پر اثر رکھتی ہے، وہ اس کو واپس دنیا کی طرف، زمین اپنی طرف کھینچتی ہے۔ لیکن وہ چیز جو دنیا کی نہیں ہے اس پر دنیا کا اختیار نہیں۔ اب خداوند یسوع مسیح جب آسمان پر اٹھائے گئے تو حیرانی یہ تھی شاگردوں کے لیے کہ یہ کیسے اوپر جا رہا ہے، ان کی سمجھ سے باہر تھا۔ انہوں نے شاید سائنس تو نہیں پڑھی تھی اس وقت، ان کو نہیں پتا تھا کہ گریوٹی کیا ہے، ان کو نہیں پتا تھا کشش ثقل کیا ہے، کیوں چیزیں زمین کے ساتھ جڑی رہتی ہیں، چپکی رہتی ہیں، لیکن وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ انسانی عقل سے باہر ہے، جو ہو رہا ہے یہ بھی ایک معجزہ ہو رہا ہے، اور اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح پوری کائنات کا مالک ہے۔ زمین اس لیے خداوند یسوع مسیح کو روک نہیں سکی کیونکہ زمین خداوند یسوع مسیح کی مخلوق ہے، کشش ثقل خداوند یسوع مسیح کی بنائی ہوئی ہے، اس لیے وہ یسوع مسیح کو روک نہیں سکی۔ اور یہ وہی یسوع ہے جس نے اس کائنات کے اندر اپنی الوہیت کو ظاہر کیا، وہ کام کر کے جو انسان نہیں کر سکتے، مردوں کو زندہ کر کے، پانی پر چل کر، اور پھر شاگردوں کو دیکھتے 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 زمین سے اوپر جا کر اس نے یہ ثابت کیا، اس نے مردوں میں سے زندہ ہو کر یہ ثابت کیا کہ میں خدا ہوں، میں خدا کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، اور جب میں بھیجا گیا ہوں میں نے کام پورا کیا ہے، اب وقت ہے کہ میں واپس جاؤں۔ اور پطرس اپنے خط کے اندر بیان کرتا ہے کہ وہ آسمان پر گیا اور باپ کی دائیں طرف جا بیٹھا۔ کہاں بیٹھ گیا جی؟ باپ کی، جب وہ اٹھا لیا گیا تو وہ جا کر باپ کی دائیں طرف بیٹھا۔ اور ہمارے لیے یہ بڑی سیکھنے کی اہم بات ہے، خداوند یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے، اس کے بعد 10ویں دن یسوع مسیح نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا ہوا کہ روح القدس تم پر نازل ہوگا۔ اب یہ جو 10 دن ہے، یہ 10 دن کیا ہوا جی؟ یہ 10 دن آسمان پر ایک جشن ہوتا رہا، آسمان پر خوشی منائی گئی۔ وہ فرشتے جو شاگردوں کو کہہ رہے تھے گلیلی مردوں کیوں پریشان ہو، حقیقت میں وہ فرشتے آسمان سے اترے ہوئے تھے منجی کو، اپنے مالک کو، اپنے خالق کو واپس آسمان پر ویلکم کرنے کے لیے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کچھ عرصے کے لیے آسمان سے زمین پر آئے تھے اور اب وہ واپس اپنے آسمانی گھر میں لوٹ رہے تھے، باپ کے پاس لوٹ رہے تھے۔ یہ فرشتے اس کو ویلکم کرنے کے لیے آئے تھے، اور 10 دن تک خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس اور فرشتے، آسمانی مخلوقات مل کر آسمان پر خوشی مناتے رہے، اور خداوند یسوع مسیح کی اس تاج پوشی کی جو تقریب تھی وہ ان 10 دنوں پر محیط تھی، کیونکہ ان 10 دنوں کے اندر خدائے ثالوث یعنی خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس مکمل طور پر آسمانی مخلوقات کے ساتھ مل کر خوشی منا رہا تھا۔ اس کامیابی پر جو خداوند یسوع مسیح نے حاصل کی، فرما برداری پر جو یسوع مسیح نے دکھ اٹھا کر باپ کی جب وہ آسمان پر گیا، تو پولس فلپیوں کو خط لکھتے ہوئے کہتا ہے کہ اس نے جب فرما برداری کی تو اسے وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، یعنی اسے درجہ دیا گیا، پھر باپ کی دائیں طرف اسے بٹھایا گیا کہ یہ تیرا مقام ہے، یہ تیری جگہ ہے۔ وہ واپس اس مقام پر پہنچ گیا جہاں سے وہ آیا تھا۔ مسیح میں میرے عزیزو، یہ جو صعود ہے یہ ہمیں کچھ سکھاتا ہے، یہ ہمیں بتاتا ہے، ہمیں کچھ پیغام دیتا ہے۔ پہلا پیغام ہمیں یہ دیتا ہے کہ ہم اکیلے نہیں چھوڑے گئے، یسوع مسیح کے چلے جانے کے بعد ہم اکیلے نہیں چھوڑے گئے۔ اس نے وعدہ کیا ہے کہ روح القدس تم پر نازل ہوگا، اور خداوند یسوع مسیح کے آسمان پر جانے کے بعد 10ویں دن یعنی پینتکوست کے دن روح القدس کا نزول ہوا، اور اس وقت سے لے کر آج تک روح القدس اس دنیا میں موجود ہے۔ اب ہمیں روح القدس کو آسمان سے بلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم کبھی کبھی وہ گیت گاتے ہیں یا سنتے ہیں، اے روح پاک اترا۔ اب
اسے کہیں سے اترنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اتر چکا ہے، وہ میرے اور آپ کے درمیان میں موجود ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا ہے کہ روح القدس تم پر نازل یعنی نازل ہوگا، نازل یعنی اوپر سے نیچے اترے گا۔ اب وہ دنیا کے اندر ہے اور اس وقت تک رہے گا جب تک خداوند یسوع مسیح واپس نہیں آتا۔ وہ لوگوں کو یقین دلانے کے لیے، لوگوں کی رہنمائی کرنے کے لیے، ایمانداروں کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے اس دنیا میں ہے۔ اور یہ جو صعود کا دن ہے یہ ہمیں یاد دلاتا ہے، یسوع مسیح کا وعدہ یاد دلاتا ہے کہ یسوع مسیح ہمیں تنہا چھوڑ کر نہیں گئے۔ اس نے کہا میں تمہارے لیے ایک مددگار بھیجوں گا، اور مددگار جو ہے یہ ایک ایسا مددگار ہے جو کبھی بھی ہمیں تنہا نہیں چھوڑتا، جو اندھیرے میں، روشنی میں، دن میں، رات میں، گھر میں، کام پہ، ہر جگہ ہمارے ساتھ ہے، ہمارا مددگار ہے، جو ہمیں صحیح اور غلط میں فرق بتاتا ہے، جو ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے، جو ہمیں دعا کرنا سکھاتا ہے، جو ہمیں خدا کے ساتھ ساتھ رہنا، اس کے ساتھ ساتھ چلنا سکھاتا ہے۔ پہلی چیز جو ہم عید صعود سے یعنی صعود کے دن سے سیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ یسوع نے ہمیں اکیلا نہیں چھوڑا۔ اس نے وعدہ کیا کہ روح القدس تم پر نازل ہوگا، روح القدس نازل ہوا، وہ اپنے وعدوں میں سچا ہے، اور اس وقت سے لے کر آج تک روح القدس ہمارے ساتھ ہے، روح القدس کلیسیا کے اندر۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح اس صعود کے دن یہ بھی بتا کے گئے کہ میں جا رہا ہوں لیکن تمہاری بھی ایک ذمہ داری ہے، اور وہ ذمہ داری کیا ہے؟ ذمہ داری یہ ہے، متی کی اس کے 28ویں باب کے اندر لکھا ہے آخری آیت میں کہ سب قوموں میں جاؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ وہ ان باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے ان کو حکم دیا۔ اب یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے۔ صعود کا دن، یسوع مسیح کے آسمان پر جانے کا دن ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں پوری دنیا میں خدا کا گواہ بننا ہے، اور یہ گواہی گھر سے شروع ہوتی ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ تم یروشلم میں اور پھر یہودیہ میں اور سامریہ میں میرے گواہ بنو گے، اور پھر ایٹ لیسٹ تم دنیا کی انتہا تک میرے گواہ ہو گے۔ اگر ہم اپنے گھر میں، اگر ہم اپنے ارد گرد کے حلقے میں ایک سچے گواہ ٹھہرتے ہیں، وفادار گواہ ٹھہرتے ہیں، تو پھر خدا ہمیں دنیا کی انتہا تک لے جاتا ہے، دنیا کی انتہا تک اپنی گواہی کے لیے استعمال کرتا ہے۔ لیکن اگر ہم اپنے گھر میں، اپنے دوستوں میں، اپنے دائرے کے اندر ہی سچے گواہ ثابت نہیں ہوتے، تو پھر صعود کا دن ہمیں سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ جو ذمہ داری خدا نے ہمیں دی ہے ہم اس کو کہاں تک پورا کر رہے ہیں، جو ذمہ داری اس نے ہماری لگائی ہے اس کو ہم کہاں تک پورا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ اگر نہیں کر رہے تو پھر ہمیں آج شام اپنی توجہ اس بات کی طرف لگانی ہے کہ اس نے اپنا وعدہ پورا کیا، اس نے روح القدس بخش دیا، قوت بخش دی، اب ہمیں گواہی دینے کے لیے تیار ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں گواہ کی طرح زندہ رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں لوگوں کو تعلیم دینے کی ضرورت ہے۔ متی کی انجیل کے 28ویں باب کہتا ہے بپتسمہ دو، پہلی بات گواہ بنو، بپتسمہ دو اور لوگوں کو تعلیم دو۔ کبھی کبھی ہم گواہی تو دیتے ہیں، ہم بپتسمہ بھی دے دیتے ہیں لوگوں کو، لیکن اس کے بعد پھر ہم چھوڑ دیتے ہیں، اور یہیں پہ جو ہے وہ ایمانداروں کی ترقی رک جاتی ہے، تعلیم نہیں دیتے۔ جب تک بپتسمے کے بعد، شاگرد بننے کے بعد جب تک تعلیم نہیں دی جائے گی، کوئی مضبوط کیسے ہو سکتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے آسمان پر جانے کا دن ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے جو وعدہ کیا اسے پورا کیا، ہم اکیلے نہیں۔ اور اس کے بعد جو دوسری بات یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے وہ یہ ہے کہ ہماری ذمہ داری لگائی گئی ہے، یسوع مسیح ہمارے ذمہ ایک کام لگا کر گئے ہیں، اور وہ کام کیا ہے؟ گواہ بننا۔
गवाह बनना बड़ा ज़रूरी है। लोग शायद रूहानी बन जाते हैं, लोग शायद ईमानदार, बहुत मजबूत ईमानदार बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन शायद कम लोग हैं जो गवाह बनने की कोशिश करते हैं। और ये जो गवाही है, इसके लिए ईमानदार को थोड़ा बोल्ड होना पड़ता है, दलेर होना पड़ता है। गवाही उस वक्त तक नहीं होती जब तक हम दलेर नहीं होते। खौफ हमारी जिंदगी के अंदर गवाही को रोकता। जब तक रूहुल कुद्दुस नाज़िल ना हुआ, शागिर्द खौफज़दा थे, रोमियों के डर से एक कमरे में बंद थे, लेकिन जब रूहुल कुद्दुस नाज़िल हुआ तो उनका खौफ जाता रहा। और वही पतरस जो पहले इनकार कर रहा था, जो खौफज़दा था, वो खड़ा होकर लोगों को कहता है कि वो यीशु जिसको तुमने कत्ल कर दिया, वो मुर्दों में से जी उठा, उसने मौत और कब्र पर फतह पाई। और एक और बात, एक और मिसाल आपके सामने रखना चाहता हूँ। आपको पता है वो कौन सी चीज थी जिसकी वजह से इस्राएल की फौज जूलियत के सामने नहीं जा रही थी? जब जूलियत खड़ा होकर ललकार रहा था, तो कौन सी चीज थी जो उन्हें रोके हुए थी उसके सामने जाने से? खौफ, डर कि ये बहुत ताकतवर है, बहुत बड़ा है, हम मारे जाएंगे। दाऊद कोई बहुत बड़ा और जवान शख्स नहीं था, अपनी जिसामत में वो जूलियत से बहुत छोटा था, लेकिन एक चीज उसके अंदर नहीं थी और वो खौफ। और जो उसके अंदर था वो क्या था? दलेरी। उसका बेखौफ होना गवाही का वसीला बना। और गवाह हम उस वक्त तक नहीं बन सकते जब तक हम दाऊद की तरह निडर नहीं होते। जब तक हम निडर होकर मैदान में नहीं उतरेंगे, तब तक हम गवाह नहीं बन सकते। इब्तदाई कलीसिया निडर होकर मुश्किलों को बर्दाश्त करती रही, इसलिए उनकी गवाही के वसीले से आज मैं और आप मसीही ईमानदार हैं। मैं और आप खुदा के बेटे और बेटों की जमात में शामिल हो चुके हैं। मैं और आप खुदा के बेटे और बेटियां हैं मसीह में। मेरे अजीजों, खुदा यीशु मसीह का आसमान पर जाना हमें ये भी सिखाता है कि यीशु मसीह ने मौत और कब्र पर फतह पाई, और उसकी इस फतह के वसीले से जब हम उस फतह में शरीक होते हैं तो हम भी मौत पर फाते होकर आसमान पर उठाए जाएंगे। यीशु मसीह आसमान पर गया है और पौलुस कहता है कि वो मुर्दों में से जी उठने वालों में से पहला फल है। यीशु मसीह से पहले जो मुर्दे जिंदा हुए, जिनको अंबिया ने जिंदा किया या जिनको खुदावन यीशु मसीह ने जिंदा किया, वो जिंदा हुए, कुछ देर जिंदगी गुजारी और फिर मर गए। लेकिन खुदावन यीशु मसीह जिंदा हुआ तो उसके बाद मरने का नहीं, मौत का फिर उस पर इख्तियार नहीं होने का, बल्कि वो हमेशा हमेशा के लिए जिंदा है। और जो ईमानदार हैं, जो यीशु मसीह के मरने, उसके जी उठने, आसमान पर जाने पर ईमान रखते हैं, उसके आने के मुंतज़िर हैं, वो उसके आने का इंतजार कर रहे हैं। वो अपनी आंखें आसमान की तरफ लगाए हुए हैं, क्योंकि हमें फरिश्तों ने ये पैगाम दिया है, रसूलों के वसीले से, इंजील के वसीले से ये पैगाम हमको मिला है कि जिस तरह तुम यीशु को आसमान पर जाते हुए देखते हो, उसी तरह जमीन पर वापस आते हुए देखो। अब हमें उसका मुंतज़िर होना है, उसका इंतजार करना है, लेकिन हाथ पर हाथ धर के नहीं, हाथ पर हाथ रख कर इंतजार नहीं करना, उस जिम्मेदारी को पूरा करना है जो यीशु मसीह ने मेरे और आपके जिम्मे लगाई है। और वो जिम्मेदारी क्या है? सब कौमों में जाओ, उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको तालीम दो कि वो खुदा की बातों पर अमल करें। बपतिस्मा दे के छोड़ ना दो, तालीम दो, ताकि वो उन बातों पर अमल करें जिनका हुक्म यीशु मसीह ने दिया है। मसीह ने मेरे अजीजों, आज शाम जो पैगाम आपके साथ बांटना चाहता हूँ, जो आपके ज़हनों पर छोड़ना चाहता हूँ, मुझे है कि हम यीशु मसीह के गवाह हैं। आज दुनिया यीशु मसीह को नहीं देखती। शागिर्दों ने तो यीशु मसीह को देखा, मैंने और आपने नहीं देखा। हम ईमान से जानते हैं, हम ईमान रखते हैं कि वो आसमान पर उठाया गया,
ہم نے اس کی قدرت کو معجزات کے وسیلے سے اپنی زندگی میں دیکھا اور محسوس کیا ہے۔ اب میری ذمہ داری ہے کہ میں اور آپ یسوع مسیح کے گواہ بنیں، میں اور آپ یسوع مسیح کو دنیا کے سامنے پیش کر سکیں، دنیا کے سامنے رکھ سکیں، تاکہ لوگ دیکھیں اور پوچھیں کہ یہ کون ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب مشنریز ہندوستان میں آئے، مختلف جگہوں پر گئے، تو انہوں نے جا کر لوگوں کو کھانا دیا، جا کر لوگوں کا علاج کیا، تو انہوں نے آپس میں پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں، یہ فرشتہ صفت لوگ کون ہیں جو ہمیں بھوکا دے کر کھانا دیتے ہیں، جو ہمارا علاج کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ مسیحی ہیں۔ کون ہے جی؟ یہ کرسچن ہے، مسیحی ہے۔ اور کرائسٹ، جو کرسچن کا مطلب ہے وہ جو کرائسٹ جیسا نظر آتا ہے۔ کرسچن کا کیا مطلب ہے؟ ڈکشنری کے مطابق وہ جو کرائسٹ جیسا، مسیحی وہ ہے جو مسیح جیسا نظر آتا ہے، جس کے اندر سے مسیح نظر آتا ہے، وہ گواہ۔ ہم نے کوئی ماتھے پہ لکھ کے نہیں کرنا کہ میں گواہ ہوں یسوع مسیح کا۔ آپ کے کردار سے، آپ کے بول چال سے، آپ کے چال چلن سے خدا یسوع مسیح ظاہر ہوگا۔ لوگ مسیح کے پاس پیچھے آئیں گے، آپ کی گواہی کے وسیلے سے، آپ کی اچھی زندگی کے وسیلے سے وہ یسوع مسیح کے پاس آئیں گے، بپتسمہ لیں گے اور خدا کے کلام پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ خدا ہمیں اس کلام کے وسیلے سے برکت بخشے، ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ہر سال صرف عید سعود کو منا کر چھوڑ نہ دیں، بلکہ اس دن پر جو ذمہ داری ایمانداروں کو دی گئی ہے، ہم اسے ایکسیپٹ کر کے، اسے قبول کر کے دیانتداری سے نبھانے کے لیے تیار ہو سکیں۔ آئیے دعا کریں، اپنے سروں کو جھکائیں اور کلام کی باتوں کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں۔ جس کسی کو خدا کا روح بھارتا ہے وہ کلام کی باتوں کے لیے شکر گزاری کرے، کہے خداوند